नाज़रीन, इमरान खान एक बार फिर सुर्खरू हो गए और जो लोग ये सोचे बैठे थे कि अब बस खान साहब की गेम खत्म हो गई है, इनको इस बात का यकीन हो गया है कि अब इमरान खान होंगे तो मुल्क की सियासत का पहिया चलेगा। और पीडीएम जो इक़्तिदार से निकलते ही अब हर महाज पर बदतरीन शिकल से दो चार हो रही है, इसे टेक ओवर करने के लिए बड़े मियाँ वतन वापसी के लिए पर तोल बैठे हैं, जबकि उधर मुल्क की अदलिया भी मुल्क की सियासत को ठीक करने के लिए खान साहब को रिलीफ देने का इरादा कर बैठी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में चौंका देने वाली खबरें शेयर की जाएंगी और कुछ ऐसे हकायक आपके सामने रखेंगे जो कि लाइव स्ट्रीम में कहीं भी देखने को नहीं मिलेंगे। इतलात ये भी मौसूल हो रही हैं कि अब नून लीग का मुश्किल वक्त शुरू होने वाला है और नवाज शरीफ का वतन वापस आना भी किसी काम नहीं आने वाला, क्योंकि नून लीग के हरीफों ने अब इनका जीना मुहाल करने का बेड़ा उठा लिया है और इसमें सरे फहरिस्त चौधरी निसार हैं। दूसरी अहम खबर यह है कि जस्टिस काजी फायज ईसा के आते ही अब इमरान खान की सारी मुश्किलात आसानियों में तब्दील होने वाली हैं। वीडियो में कुछ ये सवालात भी ज़रे बहस रखेंगे कि चौधरी निसार किससे इत्तेहाद बनाकर नून लीग को टफ टाइम देने वाले हैं। जस्टिस फायज ईसा कैसे इमरान खान की मुश्किलात को कम करेंगे? क्या पीपल्स पार्टी नून लीग के खिलाफ कोई नया महाज खोलने वाली है? अहम खबरें आ गई। नाज़रीन, खुद को सियासी गुरु और मुफाहमती बादशाह का लकब देने वाले आसिफ जरदारी ने नून लीग को भी अपना असल चेहरा दिखा दिया है। वो शरीफ बरादरान जो पीपल्स पार्टी के बेहतरीन साथ का दम भरते हैं, इनको जरदारी साहब ने ऐसा जोरदार झटका दिया है कि इनके 14 तबक रोशन हो गए। इतलात हैं कि पीडीएम में शामिल होकर आसिफ जरदारी पछता रहे हैं और अपने इस पछतावे को कम करने के लिए सियासी गुरु ने नून लीग को बाईपास करने का ऐलान कर दिया और दो टोक अल्फाज में कहा है कि इलेक्शन होंगे तो मुकर्ररा वक्त पर होंगे और पीपल्स पार्टी हर फोरम से हिस्सा लेगी। और कहा है कि आसिफ जरदारी नून लीग के मुनरिफ रहनुमा चौधरी निसार से मुलाकात करने वाले हैं, जिसके बाद पंजाब की सियासत में नया मोड़ आएगा। खबर यह भी है कि जस्टिस काजी फायज ईसा ने हल्फ उठाते ही इमरान खान के मुश्किलात का हल ढूंढ निकाला है। वो हल क्या है? क्या चौधरी निसार जरदारी और जहांगीर तरीन के साथ मिलकर नून लीग के लिए कोई नया महाज खोलने वाले हैं? क्या चौधरी निसार पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं? क्या जस्टिस फायज ईसा इमरान खान की जमानत मंजूर करेंगे? सनसनीखेज खबरों से भरपूर इस वीडियो में ये पॉइंट्स भी डिस्कस करेंगे कि उल्टा चक्कर चल गया, नवाज शरीफ का वतन वापस न आने का इशारा मिल गया, चौधरी निसार की फिर से दबंग एंट्री नून लीग बौखला गई, पीपल्स पार्टी का भी बड़ा यू टर्न सामने आ गया। नाज़रीन, इंपोर्टेड जत्था जब से सियासत में आया है, हर रोज कोई ना कोई ऐसी बेवकूफी कर रहा है जिससे खान साहब के वजारत उज़्मा की जानिब जाने वाले रास्ते बहाल हो रहे हैं। क्या चौधरी निसार, जहांगीर तरीन और आसिफ जरदारी मिलकर नून लीग को सियासत से निकालने वाले हैं? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी ने दीगर रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर सख्त तनकीद की है। हनीफ अब्बासी ने कहा कि नवाज शरीफ चौथी मरतबा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। 21 अक्टूबर को मियां नवाज शरीफ का तारीखी इस्तकबाल किया जाएगा। रावलपिंडी की क़यादत और कारकुन काफिलों की सूरत में लाहौर जाएंगे। 21 अक्टूबर को रावलपिंडी को दुल्हन की तरह सजाएंगे। मियां नवाज शरीफ की आमद से कबल तैयारियों के हवाले से क़यादत मुतहरिक है। इन्होंने मज़ीद कहा कि मियां नवाज शरीफ के दौर में बिजली 11 रुपए यूनिट था। मियां नवाज शरीफ तमाम अकाइयों को इकट्ठा करने आ रहे हैं। हनीफ अब्बासी ने पीपल्स पार्टी पर तनकीद करते हुए कहा कि हमने कभी नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी के साथ इलेक्शन लड़ेंगे। पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी हमेशा 0/0 ही रही। पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि भुट्टो जिंदा है। भाई, भुट्टो तो मर चुका। हनीफ अब्बासी ने मज़ीद कहा कि सब ससुराल जाते हुए खुश होते हैं, वाहिद शेख रशीद है जो ससुराल जाने से घबरा गया। कबल अजी सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने खैबर पख्तूनख्वा पार्टी विंग्स के मुशावरती इजलास से खिताब करते हुए कहा था कि मोमार पाकिस्तान वेलकम बैक, साजिशों को गुड बाय। नवाज शरीफ वापस नहीं आ रहा, पाकिस्तान की खुशहाली का दौरा वापस आ रहा। नवाज शरीफ को माइनस करते करते मुल्क की तरक्की माइनस हो गई। साबिक वज़ीर आज़म का पैगाम मुल्क की तरक्की और अवाम को महंगाई से निजात दिलाना है। मेरे वालिद ने बहादुरी से इंतकामी कार्रवाइयों का सामना किया और सुर्खरू हुए। इनका कहना था कि नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश के नतीजे में अवाम को महंगाई मिली। ये साजिशी नहीं चाहते थे कि मुल्क मुआशी तौर पर मजबूत हो। 21 अक्टूबर ऐलान है कि अवाम के मुश्किल दिन खत्म होने वाले हैं। 21 अक्टूबर ऐलान है कि गरीबों के दुख का एहसास करने वाला वापस आ रहा है। इतलात बड़ी हैरान कुन और नून लीग वालों के लिए परेशान कुन है, क्योंकि अब होने वो जा रहा है जो बड़े मियाँ ने भी नहीं सोचा था। इतलात आई हैं कि नून लीग के मुनहरिफ रहनुमा चौधरी निसार ने नून लीग को पंजाब के सियासत से निकालने के लिए बड़ा कदम उठा लिया है और इस कदम में पीपल्स पार्टी इसके शाना बशाना है, जबकि जहांगीर तरीन भी बहती गंगा में हाथ धोने लगे। खबर यह भी है कि अब आसिफ जरदारी चौधरी निसार से मुलाकात करेंगे,
جس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ وہ کس کی طرف سے الیکشن لڑیں گے، اور آئندہ 48 گھنٹوں میں ایک پریس کانفرنس بھی ہوگی جو سب کو ہلا کر رکھ دے گی۔ دوسری جانب خبریں یہ بھی موصول ہو رہی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد سابق وزیر اعظم نواز شریف کو قانونی ٹیم نے 21 اکتوبر کو وطن واپسی کے لیے باقاعدہ کلیئرنس دے دی ہے۔ نواز شریف کی وطن واپسی کی راہ میں کوئی قانونی مشکل حائل نہیں۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے زیر صدارت اجلاس میں اعظم نذیر تارڑ، امجد پرویز نے شرکاء کو بریفنگ دی۔ اجلاس میں شہباز شریف، اسحاق ڈار، عطا تارڑ اور دیگر رہنما شریک ہوئے۔ قانونی ٹیم نے نواز شریف کو وطن واپسی کے لیے کلیئرنس دے دی۔ نواز شریف کے وطن واپسی کی راہ میں کوئی قانونی مشکل رکاوٹ نہیں۔ بریفنگ میں قائد نون لیگ نواز شریف کو بتایا گیا کہ نیب ترامیم کیس کے فیصلے کا نواز شریف کے کیسز سے کوئی تعلق نہیں۔ اس فیصلے کا نواز شریف کے کیسز پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ وکیل امجد پرویز نے کہا کہ مریم نواز کا کیس میرٹ پر جیتا تھا، وہ کیس ہے، وہی حقائق ہیں، وہی چیزیں نواز شریف کے کیس پر اپلائی ہوتی ہیں۔ نیب ترامیم سے نواز شریف یا شہباز شریف نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ قانونی ٹیم نے نواز شریف کی پاکستان واپسی کے لیے لائحہ عمل تیار کر لیا۔ دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز نے آزاد جموں کشمیر، گلگت بلتستان اور اسلام آباد کے تنظیموں کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 4 سال میں پاکستان کی معاشرت اور مفادات کے بنیادیں ہلا دی گئیں۔ نواز شریف نے قوم سے کیے ہر وعدے کو پورا کیا۔ پاکستان کے اتحاد، مفاد اور ترقی کا نام نواز شریف ہے۔ نواز شریف نے سیاسی انتقام کا سامنا کیا لیکن سیاسی انتقام کبھی نہیں لیا۔ جناب آپ کو بتاتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آتے ہی پاکستان تحریک انصاف کے لیے کچھ ایک نئی امید کے کرن ثابت ہوئی ہیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس کے سماعت کے لیے فل کورٹ بینچ تشکیل دے دیا ہے۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے سربراہی میں فل کورٹ آج سماعت کرے گا۔ ذرائع کے مطابق فل کورٹ کارروائی پاکستان ٹیلی ویژن پر براہ راست نشر کی جائے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ فل کورٹ عدالتی کارروائی نشر کرنے کے حوالے سے وزارت اطلاعات میں انتظامات پر غور کیا گیا ہے۔ ادھر ناظرین یہ بھی خبریں زیر گردش ہیں کہ سپریم کورٹ میں کے چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے آتے ہی چیف جسٹس کی سپریم کورٹ میں نئی تقرریاں کر دی گئی ہیں۔ جزیلہ اسلم پہلی خاتون رجسٹرار تعینات کر دی گئی ہے۔ ترجمان سپریم کورٹ نے چیف جسٹس پاکستان کی جانب سے نئی تقرریوں کا اعلامیہ جاری کیا، جس کے مطابق جزیلہ اسلم کو رجسٹرار سپریم کورٹ تعینات کر دیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ نے سیشن جج اکاڑا جزیلہ اسلم کی خدمات سپریم کورٹ کے سپرد کر دی ہیں۔ جزیلہ اسلم کو 3 سال کے لیے ڈیپوٹیشن پر رجسٹرار سپریم کورٹ تعینات کیا گیا۔ براہ راست نشر کی جائے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ فل کورٹ عدالتی کارروائی نشر کرنے کے حوالے سے وزارت اطلاعات میں انتظامات پر غور کیا گیا ہے۔ ادھر ناظرین یہ بھی خبریں زیر گردش ہیں کہ سپریم کورٹ میں کے چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے آتے ہی چیف جسٹس کی سپریم کورٹ میں نئی تقرریاں کر دی گئی ہیں۔ جزیلہ اسلم پہلی خاتون رجسٹرار تعینات کر دی گئی ہے۔ ترجمان سپریم کورٹ نے چیف جسٹس پاکستان کی جانب سے نئی تقرریوں کا اعلامیہ جاری کیا، جس کے مطابق جزیلہ اسلم کو رجسٹرار سپریم کورٹ تعینات کر دیا گیا۔ اعلامیہ میں کہا گیا کہ لاہور ہائی کورٹ نے سیشن جج اکاڑا جزیلہ اسلم کی خدمات سپریم کورٹ کے سپرد کر دی ہیں۔ جزیلہ اسلم کو 3 سال کے لیے ڈیپوٹیشن پر رجسٹرار سپریم کورٹ تعینات کیا گیا۔